पहले कि हम फैसल अली बलोच साहब के पास चले, असल में आज का जो सवाल है एक दफ़ा दोहराती जाऊँ। आज का सवाल और उसका मुंतखब जवाब। सवाल है हमारा, रोज़ा किस महीने में आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को तोहफे में अता किया गया? 3 ऑप्शन है हमारे पास। ऑप्शन नंबर 1 है माह शव्वाल, ऑप्शन नंबर 2 है माह रजब और ऑप्शन नंबर 3 है माह रबीउल अव्वल। इसका जो दुरुस्त जवाब है वो हम आपको प्रोग्राम के आखिर में देंगे और इसके साथ ही साथ हमारी स्क्रीन पर जो है नंबर चल रहा है उस पर आप आवाज़ खल्क़ के हवाले से अपने अतियार जो है वो दे सकते हैं। और अब हम रुख करते हैं फैसल अली बलोच के साथ की तरफ। जी ठीक है जी फैसल अली बलोच साहब से नाज़रीन किराम सवालात का आगाज़ करते हैं। बलोच साहब, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने माशाअल्लाह आपको खासी इल्म से नवाजा है और जब आप कलाम फरमाते हैं तो हमारे जहन की बहुत सारी गुत्थियाँ सुलझ जाती हैं। आपसे जानना ये चाहते हैं कि हमारा जो आज का मौजू है इस्लाम और मीडिया, इस हवाले से कुछ हमारे जो इल्मी राहें हैं वो सफ़र हमें लेकर आइए। लेकिन सबसे पहले तो मैं ये बात कहूँगा कि ये जो आपने कहा कि अल्लाह ताला ने मुझे बहुत इल्म से नवाजा, ये अल्लाह का करम है। बेशक मेरी ज़ात एक हकीर है, की ज़ात है, अल्लाह कुछ मेरे पास नहीं है, कुछ भी नहीं है, बस ये अल्लाह पाक का करम है कि कुछ अल्फाज बोल देता हूँ, आप लोगों को पसंद आते हैं, मुझे नहीं पता। कैसा दर्स है तो ना मुझे कोई तकब्बुर ना गुरूर किसी चीज़ पर भी नहीं और ना होना चाहिए, ना आप लोग इस अंदाज में तारीफ करके वो अंदर पैदा कीजिए। माशाअल्लाह। सबसे तो अहम चीज़। दूसरी बात ये कि आपने इस्लाम और सोशल मीडिया के ऊपर बात की और उसके मनफी पहलू, या फिर आपने बात कही थी अभी कुछ देर पहले कि तनकीद से ज़्यादा तजलील होती है, तजलील हो रही है आजकल। अच्छा, अभी एक नात समातों से गुजर रही थी और वो थी फासलों को तकल्लुफ। जी। तो इन्हीं फासलों को, ये तो ज़रा कुछ और अंदाज में थी, लेकिन यही फासलों को दूर करता है सोशल मीडिया। और ये फासले जब तज़हीक की तरफ जाते हैं जी, या जब किसी का मजाक उड़ाया जाता है तो ये कम होने की जगह बढ़ जाते हैं। जी बिल्कुल। और नौबत नेगेटिविटी हर तरफ बिल्ड होती है, अफवाहों का एक राज कायम होता है, झूठ का एक बुलंदा एक अंबार खड़ा हो जाता है, जो कि सबसे ज्यादा बुरी चीज है। फेसबुक बनाई गई थी कांटेक्ट के लिए, दोस्त ने अपने दोस्त से कांटेक्ट के लिए बनाई और फिर वो एक सोशल प्लेटफॉर्म तरतीब पाता गया, लेकिन अब वो फेसबुक नहीं रही, फेक बुक हो गई है, जिसमें हर चीज जो है वो मनफी प्रोपेगेंडे के तौर पर यूज की जाती है। और बहुत सारी चीजें उसमें ऐसी होती हैं जो कि मैं नहीं समझता कि कुछ उसमें सच्चाई होती होगी। वहां पर लोग अपने आप को प्रोजेक्ट कर रहे होते हैं, अपने बारे में सारी वो कहानियां सुना रहे होते हैं जो हकीकत पे मबनी बाज़ दफा नहीं होती। चलिए, एक पब्लिक फिगर है, उसकी जो चीजें हैं वो अपनी चीजें अपलोड कर रहा है, वो एक अलग चीज है, लेकिन एक शख्स पब्लिक फिगर है ही नहीं और वो अपने आप को मुख्तलिफ जावियों से पिक्चर्स बना करके प्रोमोट कर रहा है। और मैंने बहुत सी जगहों पर ये देखा कि ऐसे बच्चे आजकल अपनी तस्वीरें बना करके इस सोशल मीडिया पर फेसबुक के जरिए, इंस्टाग्राम के जरिए आगे बढ़ाते हैं और वो नजर आता है कोई बहुत बड़े मॉडल्स हैं, जबकि उनसे आप जब बात करेंगे तो उनको पढ़ना लिखना तक नहीं आता। तो ये वो असरात हैं जो, अच्छा, इसमें क्या हो रहा है कि बहुत बेरारवी भी बढ़ रही है, लोग एक दूसरे से गलत तरीके से कांटेक्ट में आ जाते हैं और फिर अगर कोई उसमें शादियां हो जाती हैं तो फिर वो जल्दी टूट भी जाती हैं क्योंकि हर चीज फेक है। तो हमें ये कोशिश करनी होगी कि इन गलत जो रवैये इस वक्त हम अपना रहे हैं, सच्चाई पर मबनी काम करें, झूठ से बचें जितना बच सकते हैं, और जहां झूठ बोलना पड़ रहा है तो वहां खामोशी इख्तियार कर लें, जरूरत ही नहीं पड़ेगी झूठ बोलने की। वाह, कैसी प्यारी बात कही है। तो झूठ सबसे बड़ी बुराई है। जी बिल्कुल। तमाम बुराइयां जन्म ही लेती हैं झूठ से। तो लिहाजा हम कोशिश करनी चाहिए हम सबको, मैं अपनी तरफ भी कहूंगा कि अगर कोई चीज मेरी तरफ से भी गलत जा रही हो तो उसे हमें रोकना चाहिए। अच्छा, कोई अगर अपनी प्रोजेक्शन कर रहा है, नीचे कमेंट्स आते हैं उस पर अजीबोगरीब, क्योंकि खासतौर पे मीडिया से रिलेटेड जो खवातीन है या दूसरे जो हमारी वर्कर वुमेन्स हैं, इनके साथ उनको ऐसे ऐसे कमेंट्स पास किए जाते हैं जो मेरा ख्याल है वो अपनी बहन बेटियों के लिए तो नहीं कर सकते। तो इन चीजों को भी सोचना चाहिए कि वो इस तरह कैसे जो है लेकर के आगे बढ़ रहे हैं। तो फेसबुक को फेसबुक रहने दिया जाए, उसको फेसबुक ना किया जाए, इंस्टाग्राम को भी इस तरह यूज किया जाए, यूट्यूब अपना क्या कहते हैं ट्विटर को भी, ट्विटर पे आप देखिए एक दूसरे पे किस तरीके से कीचड़ उछाला जाता है और सियासतदान सबसे ज्यादा उसको यूज करते हैं, मीडिया इंस्टाग्राम ज्यादा यूज करता है।
ٹھیک ہے. تو یہ وہ میڈیمز ہیں جس کے ذریعے آپ ایک دوسرے سے رابطہ قائم کرتے ہیں. تو رابطہ قائم کرنے کے لیے آپ کو جو ہے نا سچائی پر مبنی ہونا چاہیے تاکہ سامنے والوں کو آپ کے بارے میں سب کچھ سچ پتا ہو, اس کو فیصلہ کرنے میں آسانی ہو کہ ہم کسے فالو کریں اور کسے فالو نہ کریں. اور یہ جو کمنٹس بعض لوگ لکھتے ہیں, کسی نے ایک اچھی سی تصویر ہے اس پہ اتنا لمبا اس کو میسج ہوتا ہے کہ بھائی اتنی دل آزاری ہوتی ہے. ہاں نہیں, دل آزاری کا میسج ایک الگ ہوتا ہے, ایک خوشامدانہ میسج الگ ہوتا ہے. دونوں میسیجز نیگیٹیوٹی بلڈ کر رہے ہیں. اچھی چیز ہے بس ہلکا سا ایک اس کو تعریف کر دیجئے, بری چیز ہے اس کی ایک ہلکی سی برائی کر دیجئے. لیکن آپ اس کو ایک پورا پیراگراف لکھ کر بھیج رہے ہوتے ہیں کہ کیا کام ہے جناب اور کیا کچھ آپ نے تو پہاڑ کھود دیے, اس میں سرنگیں بنا دی اور پتہ نہیں کیا کچھ کر دیا, جبکہ اس بیچارے نے شاید کوئی کنواں پرانا بنتا اس کو کھول دیا ہوگا. جی فیصل صاحب, اسی گفتگو کے تسلسل کو قائم رکھتے ہوئے ہم چاہیں گے کہ جاوید فاؤنڈیشن کے حوالے سے جی دیکھیں, جاوید فاؤنڈیشن اس وقت جو کام کر رہی ہے اور ان کا کام بیسیکلی قرآن کو پروموٹ کرنا, ماشاءاللہ, اللہ کہ قرآن کو کس طریقے سے آگے تک پہنچایا جائے اور لوگ اس کو پڑھیں اور سمجھیں. ان کا کہنا یہ ہے کہ آپ کو جس زبان میں چاہیے, جس کا ترجمہ چاہیے ہم دینے کو تیار ہیں, شرط ہے آپ نے پڑھنا ہے کسی بھی زبان. جی, اور فری آف کاسٹ ہم ترجمے والا قرآن وہ جاوید فاؤنڈیشن آپ کو فراہم کر رہی ہے. اور ابھی بھی جاوید فاؤنڈیشن نے ہمارے اس پروگرام کے توسط سے قرآن پاک بھیجے جس کی مارکیٹ ویلیو جو ہے, جو اس کا ہدیہ ہے وہ تقریباً 3000 روپے ہے, اور وہ ہم یہاں پر اپنے معزز مہمانان کو دیں گے, جو کہ ابو خالد المدنی صاحب جو ایک بہت بڑے اسکالر ہیں, عرب سے ان کا تعلق ہے, سعودی عرب سے, اور انہوں نے یہ ترجمہ کیا ہے, بہت بڑی شخصیت ہے. ان کے ترجمے کے قرآن ماشاءاللہ سے ہم یہاں سے ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہیں, جس میں جاوید فاؤنڈیشن کا سب سے بڑا ہاتھ ہے اور دوسرا آواز خلق فاؤنڈیشن کا. اور ہم لوگ مل کر آگے بھی اس کے اوپر بہت سارے ہم اقدامات کرنے جا رہے ہیں, جو وقتاً فوقتاً آپ کو ہم انشاءاللہ اس کے بارے میں آگاہی دیتے رہیں گے. جی ماشاءاللہ. اور ناظرین کرام, یہاں پروگرام میں شامل کرتے ہیں ایک حدیث مبارکہ. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان عالی شان ہے کہ جس شخص نے مسلمان بھائی کی بے عزتی کی یا کچھ اور زیادتی کی تو اسے چاہیے کہ وہ اس سے آج ہی معافی مانگ لے, اس سے پہلے کہ جب دینار اور درہم یعنی روپے پیسے اس کے پاس نہ ہوں. اگر اس کے نیک اعمال ہوئے تو اس کی زیادتی کے مطابق ان میں کمی کر دی جائے گی, اور اگر اس کے نیک اعمال نہیں ہوں گے تو اس سے متعلقہ شخص ہوگا, اس کی برائیوں کو لے کر اس پر لاد دیا جائے گا. اللہ اکبر. اللہ رب العزت جو کچھ حدیث مبارکہ میں فرمایا گیا ہمیں اس سے محفوظ رکھے. جی سونیا. جی بالکل. فیصل صاحب یہ بتائیے کہ یہ میڈیم دور حاضر میں ہم ان کی اہمیت کو ڈینائی تو نہیں کر سکتے, یہ بہت مثبت کام بھی کیا جا سکتا ہے, تو ہم اس پہ مثبت کام کیوں نہیں کرتے, نیگیٹیوٹی کی طرف کیوں جاتے ہیں؟ بات یہ ہے کہ یہ جس میڈیم کو بنایا گیا یہ ایک, اس کو میں یوں کہوں کہ شیک کر دیا گیا دو چیزوں کو, نیکی اور بدی کو. ٹھیک ہے, اس میں بعض چیزیں ایسی بھی ہیں جسے ہمیں نہیں پتا کہ یہ نیکی کی طرف لے جائیں گی یا بدی. بعض دفعہ ایسی ایک چیز آتی ہے جو بظاہر نیکی کی ہوتی ہے لیکن اصل میں اس میں برائی پوشیدہ ہوتی ہے. وہی بات ابھی تھوڑی دیر پہلے علامہ فہیم صاحب نے فرمایا تھا نا کہ ہم بغیر تحقیق کی چیز کو آگے پہنچا دیتے ہیں. جیسے ایک قول بڑا مشہور چلتا ہے کہ جس پر احسان کرو اس کے شر سے ڈرو, یہ حضرت علی کرم اللہ وجہ قول کے طور پہ کوٹ کیا جاتا ہے. مجھے بتائیے اس کا مطلب تو پھر یہ ہوا کہ جس پر آپ احسان کر رہے ہیں جو بظاہر نظر آ رہا ہے وہ پھر آپ کے ساتھ شر کرے گا, اس کے شر سے آپ بچیں. اچھا, اکثر ہمارے ذہن میں یہ خیال آتا ہے, یہی خیال آتا ہے نا, تو اب اس میں تو پھر ہم یہ سوچیں گے نا کہ ہمیں احسان ہی نہیں کرنا چاہیے, بالکل ایسے, پھر وہ شر کرے گا ہمارے ساتھ. بیسک اس میں کیا بات ہے, اس میں بات یہ ہے کہ وہ جو احسان ہم کر رہے ہیں اس احسان کا شر جو ہمارے تکبر, غرور, رعونیت, فرعونیت ہمارے اندر پیدا کر دے گا, ہم اس کے شر سے, اس احسان جو ہم کر رہے ہیں وہ ہمارے اندر یہ چیز نہ لے آئے, اس کے شر سے بچیں. اچھا, ہم اس شخص کی بات نہیں ہو رہی. تو ہم نے لفظ شروع میں ایڈ کر دیا جس پر. یہ جس پر کا جو لفظ ہے یہ ایڈیشن ہے, اس کو آپ تحقیق کر لیجئے کہ اصل لفظ یہ ہے کہ احسان کرو اس کے شر سے. ماشاءاللہ, بہت پیاری بات فرمائی فیصل علی بلوچ صاحب نے.